12 मई 2007 पाकिस्तान की तारीख का बहुत सिया दिन था, जिस दिन कराची की सड़कों पर आग और खून की होली खेली गई। मैं ये कहना चाहता हूं कि कराची में भी अवाम ने अपनी ताकत दिखाई। उस दंगे फसादात में 50 से ज्यादा लोगों की जानें चली गई और 100 से ज्यादा लोग जख्मी हो गए। और ये पाकिस्तान की तारीख का पहला सिया दिन था जब सियासी पार्टियों ने खुलेआम एक दूसरे के खिलाफ ऐलान जंग किया था, जिसके बाद कराची की शाहराहों पर सिर्फ खून ही खून था। मगर क्या आप जानते हैं कि ये सब कुछ कैसे और क्यों हुआ था? इनके पीछे असल मकासद क्या थे और उनका असल मास्टर माइंड कौन था? तो ये सारी हकीकत इस वीडियो में आप लोगों को दिखाएंगे। अवाम की ताकत को कोई नहीं रोक सकता, इसके सामने कोई रुकावट नहीं पैदा कर सकता। कायदे तहरीक का शहर है, ये मुत्तहदा का शहर है, ये मुत्तहदा का शहर है, ये मुत्तहदा का शहर है। जो को कोई भी रुकावट आएगी उसके ये ठोकर लगाकर परे कर देंगे। तो कहानी शुरू होती है 2007 से, जब पाकिस्तान पर डिक्टेटर थे यानी जनरल परवेज मुशर्रफ की हुकूमत थी और MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उनका इत्तेहादी था। तब जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ हर उठने वाली आवाज को जनरल परवेज मुशर्रफ दबाना चाहते थे। इसी असना में कोई भी परवेज मुशर्रफ का सामना नहीं कर सकते थे, मां सिवाय सिर्फ एक शख्स से, जो उस वक्त के चीफ जस्टिस यानी जस्टिस इफ्तिखार चौधरी था। चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से ये तवक्को थी कि वो डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ को अपने ओहदे से मुअत्तल कर देगा, क्योंकि इन्होंने परवेज मुशर्रफ और आईएसआई के खिलाफ दूसरे मुकदमात भी बनवाए थे, जिस तरह लापता अफराद का केस, जिनमें से 400 लापता अफराद का जिम्मेदार परवेज मुशर्रफ, आईएसआई और FIA को करार दिया था। अब यही मेन वजह थी कि मुशर्रफ ने चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी पर दबाव डालकर इस्तीफा देने का मुतालबा किया, मगर चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने इनकार किया। मगर आखिरकार चलते चलते 9 मार्च 2007 चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से जबरदस्ती इस्तीफा लिया गया। बस यही इस्तीफा ही था जिसके बाद मुल्क भर में एक नई तहरीक ने जन्म लिया, जिसे पाकिस्तान वकालत तहरीक कहा जाता है। उस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ की हुकूमत थी और MQM उनका इत्तेहादी था। 11 मई 2007 जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने ये ऐलान किया कि वो 12 मई 2007 बरोज़े हफ्ता सिंध हाई कोर्ट के बार एसोसिएशन में शिरकत करेंगे। बस ये ऐलान ही था कि अपोजिशन जमातें यानी PTI, जमात इस्लामी, MP, पीएमएल और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के इस्तकबाल के लिए रैली निकालने का इंतजाम शुरू किया। इसको देखते हुए MQM के MLA यानी नवाज मिर्जा ने असेंबली के फ्लोर पर यहाँ तक कह दिया कि मुल्क हर किसी का हो सकता है, मगर कराची सिर्फ और सिर्फ MQM का है। 12 मई 2007 जब सूरज की रोशनी गिरने वाली थी, पूरा कराची का शहर सुनसान पड़ा था और कराची की शाहराहों पर सिर्फ सियासी लोग थे, जिनके हाथों में डंडे और असलहा था और वो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के इंतजार में खड़े थे। लेकिन जैसे ही चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का जहाज कराची के एयरपोर्ट पर उतरा और उतरा ही था कि कराची के शाहरा यानी शाहराए फैसल, मेहरान होटल और बिजनेस विकास सेंटर के सामने गोलियों की तरतराहट और पुचाट शुरू हुई।
صحافی عروج ضیاء کے مطابق بزنس ریکارڈ سینٹر کے سامنے قتل عام میں شامل ہونے والے لوگ MQM کے ہی تھے، جو چلتی گاڑیوں اور چلتے لوگوں کو پکڑ کر شناخت کے باعث قتل کر دیتے تھے، اور یہ سب کچھ FC اور پولیس کے سامنے ہوتے تھے، مگر FC اور پولیس خاموش تماشائی بیٹھی تھی۔ چلتی گاڑیوں کے علاوہ میڈیا کے سینٹروں پر حملے، بسوں کو جلانا، گاڑیوں کو جلانا، ویڈیو اور تصویروں میں کھلے عام دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ سارے بندے MQM کے ہی تھے۔ لیکن ان سب کے باوجود سب سے چونکا اور سب سے حیران کن والی بات یہ ہے کہ 12 مئی پولیس سیکورٹی کی تقریب میں یہاں تک کہہ دیا گیا کہ 12 مئی پولیس سیکورٹی کے لیے پولیس کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اب ہی خود سوچ لے کہ اتنے بڑے رائٹس ہوتے ہیں، اتنے بڑے ہنگامے اور فسادات ہوں گے، مگر پولیس کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہوگا، یہ کسی کے ذہن میں خیال بھی نہیں آتا ہوگا۔ مگر ان سب کرنے والے کون تھے؟ بعد میں MQM کے رہنما کمران فاروق نے خود اپنے اعترافی بیان میں یہاں تک کہہ دیا کہ 12 مئی کے فسادات کا ذمہ دار MQM بشمول ڈاکٹر فاروق ستار خود ملوث ہے۔ مگر اس کے علاوہ سب سے اہم اور چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ جب 12 مئی 2007 پر تحقیقاتی کمیٹی کا فیصلہ کیا گیا، تب یہ تحقیقاتی کمیٹی بنی اس وقت کے چیف جسٹس یعنی جسٹس افضل سبرو کی سربراہی میں، اور ان کے ساتھ فل بینچ بھی تھا۔ جسٹس افضل سبرو اور ان کی فل بینچ نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ 12 مئی 2007 کے سالے پر کوئی سماعت نہیں ہوگی، اور یہ فیصلہ ناقابل سماعت ہے۔ ارے بھائی، کیسے ناقابل سماعت ہو سکتا ہے؟ جس دن 50 سے زیادہ لوگوں کی جانیں چلی گئی، 100 سے زیادہ لوگ زخمی ہو گئے، گاڑیوں اور بسوں کو جلایا گیا، کراچی کے شاہراہ فیصل اور ان کے علاوہ بزنس سینٹر کے سامنے لوگوں کی شناخت کر کے چن چن کر مارا گیا، گولیوں کی تڑتڑاہٹ، بسوں اور گاڑیوں کو چلانا، میڈیا کے آفسوں کے اندر گھس کر ان کی شیشے توڑنا اور ان کے اندر فائرنگ کرنا۔ اور یہ فیصلہ ناقابل سماعت کیسے ہو سکتا ہے جب کراچی میں خون اور آگ کی ہولی کھیلی گئی ہو؟ یہ فیصلہ سپریم کورٹ کے لیے ناقابل سماعت ہے، اور پھر یہ ہی ہوا کہ یہ فیصلہ 10 سال سب خانے میں رہا، اور اس پر کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو گئی، اور آج تک 12 مئی 2007 کے سال پر کوئی تفتیش اور کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو گئی، اور ان کے اصل ماسٹر مائنڈ کو بے نقاب کرنے کے لیے کئی لوگوں کی انوالومنٹ ہو گئی تاکہ اصل مجرمان لوگوں کے سامنے نہ آ جائے۔ تو ناظرین، 12 مئی 2007 کے سالے پر آپ کیا چاہتے ہیں وہ کمنٹ میں ضرور بتائیے۔